أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة أو مسكينا ذا متربة. ميم تا زبر مت را زبر ره مترة با زبر با متربة تا دو زير تن متربة وقف متربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا صاد वाव ज़बर सौ है, सो नहीं पढ़ना। वतवासौ बिस्सब्रि बा साद ज़ेर बिस्साद बा ज़बर सब बिस्सब्र ज़ेरी बिस्सब्रि वतवासौ बिलमरहमह उलाइक अस्हाबुल मयमनह। मीम या ज़बर मई मीम ज़बर मह मईमह नून ज़बर न मईमना ता ज़ेरती मईमनाती वक़्फ मईमना उलाइक अस्हाबुल मयमनह। वल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिना हुम अस्हाबुल मशअमह। मीम शीन ज़बर मश हमज़ा ज़बर मश मीम ज़बर मशअमह ता ज़ेरती मशअमती वक़्फ मशअमह बिआयातिना हुम अस्हाबुल मशअमह अलैहिम नारुम मुअसदह।